छोड़ो करना कृष्ण अल्लाह जरा वाले यस सर। आज एक प्रोग्राम इनाकद किया विथ ERTO कुलगाम एंड SDRF कुलगाम। जना मकसद यही है, प्रोग्राम कराने का मकसद यही है, हमारे NGO का मकसद यही है कि जो भी ड्राइवर हजरात हैं या जो भी गाड़ी चलाते हैं वो ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करें। और ये जो प्रोग्राम था इस पर हमारा फर्स्ट एड था, मेरी भी गुजारिश है ड्राइवर हजरात से वो फर्स्ट एड वहाँ पर अवेलेबल रखे अपनी गाड़ी में, रूल्स को फॉलो करें। और देखो ये जो हमें ऊपर वाले ने ये जान दी है ये कीमती जान है, पहले हम अपने आप को बचाना है और उसके बाद हमें दूसरों को बचाना है। यह सी जिम्मेवारी अल्लाह ताला पत्ान गवर्नमेंट गवर्नमेंटन थमित अगर तुहद दस पगह कल्ला ताला बचान एक्सीडेंट ग तुहज गलती से सह गत खसान सैनिस कलस पो खसान तुम तेज गवर्नमेंटन करमित नामिनेट अमे काम खातर चेकिंग खातर बा यम चीज वचने खातर अछिन तेल ड्यूटी दिवन पूर अगर सु कतल छु गसन सु इनडायरेक्टली गवर्नमेंट अस रटि पगा अल्लाह ताला तथमस अगर तो ये काम ओस इसलिए छ बु मेहरबानी मेहर दोचिन किन छन सवार अगर अंदर किन सवार आख आस अलावै तत छन के मगर तो छु दोचिन किन खोवड सवार दोचिन सवार ड्राइवर अस न पाई है बुदिमा ब्रेक बुदि सब बुदिमन किन छु का सवार दिम ये करियो अवॉइड अजक पे बेन अजक पे दोचिन कि सवार आमिस गु जुर्मान जुर्मान तो बे ब्लैकलिस्ट इसलिए अनु सारे तुम फुड कमूली चेकिंग तुम सारे पाई अस कर्चा कमी तम पिवान मौक चाहे कोविड चाहे गरीबी अलग गरीब चाहे निभावान मगर वो तुथ हिसाब कह ये पी अशार जो है गागर में सागर का काम करते हैं, तो मैं इसकी इफ्तिताह जो है वो एक शेर से करना चाहूंगा और ये मैं डेडिकेट करना चाहूंगा अपने ADC साहब को, मुलायजा फरमाएं। उनको हो ना सका अपने कद का अंदाजा, उनको हो ना सका अपने कद का अंदाजा, वो आसमां है सर झुका के चलता है। बेसिकली हमने जो ये प्रोग्राम यहाँ पे आज रखा है इसके दो प्राइम ऑब्जेक्टिव है, एक तो हमने मेडिकल कैंप जो है यहाँ पे कंडक्ट किया है फॉर द ट्रांसपोर्टर्स ऑफ डिस्ट्रिक्ट कुलगाम, जिसमें आई चेकअप वगैरह जो बाकी टेस्ट हैं वो जो है वो कंडक्ट किए जा रहे हैं। तो उसके लिए मैं बहुत ही मशकूर हूँ, ममनून हूँ हमारे CMO साहब का, हमारे BMO साहब का, थैंक यू सो मच, और जो भी मेडिकल स्टाफ यहाँ पे है। और सेकंड सेशन हमने रखा है SDRF की तरफ से जो CPR ट्रेनिंग है, BLS बेसिक लाइफ सपोर्ट सिस्टम जो ट्रेनिंग है, कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन यहाँ पे अगर क्रिएट होती है तो उस इमरजेंसी सिचुएशन में आपने कैसे डील करना है तो उसको जरा सीरियसली लें आप, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। एंड ERTO कुलगाम अबरार साहब, BMO साहब, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट से वाबस्ता दूसरे मुलाजमीन हजरात में बैठे ट्रांसपोर्ट से वाबस्ता, बकर अख ज़कात सरकारन छ कानून बनमित प्रत काम खातिर कानून, कानून अस अगर ड्राइविंग लासन से मिलन ये मिलन कुन कानून अस अगर गाड़ रजिस्ट्रेशन करन ये कुन कानून अस वारिया अहमियत इमन कानूनन आसन, मगर इमो कानूनों खोत सारी खोत जिस मे बासन अहम चीज सु छु करें तेमिस जनता जाए। और मेरे आंखों के सामने वो हादसा पेश हुआ और नहीं यकीन हो रहा था कि वो कौन क्या शिवन मान गरीब तबके, मगर अस पनिस पानस पान बेजती करन, अस पनिस पानस बेजती करन पान इल तो सफाई थी पनिस पानस मज अत गाड़ी मज थी तो सफाई ये पसेंजर वन ना कह दलील
یہ ڈیور تہ آچ پڑمت لیکھمت مگر ونا لوگ ام گاڑی کر گاڑی ورائی نہ لوگ یہ کنی مگر اسی کرو امس قدر اور ہاسپٹل شفٹ کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں دوسری گاڑی ہم نے روک دی اور اس وکٹم کو ہم نے اٹھایا اور بھیج دیا ہاسپٹل کے لیے لیکن آپ کو خود ہی معلوم ہے کہ میرے خیال سے 70-80% ہم روڈ ایکسیڈنٹس کو بچا سکتے ہیں اس کے بعد جو ہے جو ہی اب ایکسیڈنٹ ہو گیا ہمارے سامنے کوئی سکون جو اپنا قیمتی وقت یہاں پہ نکالو اس کو اس پروگرام کو جو ہے وہ سکسیزفل بنانے کے لیے آپ نے بھرپور ہمیں مدد کی سو تھینک یو سو مچ آئی ایم انڈیبٹڈ ٹو آل آف یو دیکھیں بیسیکلی ہم نے یہ پروگرام جو اس کے دو سیشنز رکھے ہیں اور پہلے سیشن میں ہم نے جو ہے یہاں پہ میڈیکل کیمپ آرگنائز کیا جس میں ہم نے جو کلگام کے جو ڈفرینٹ ٹرانسپورٹرس ہیں ڈرائیورس ہیں ان کو ہم نے جو یہاں پہ میڈیکل کیمپ ان کے لیے آرگنائز کرایا ہے تو اس کے لیے میں آئی ایم انڈیبٹڈ ٹو سی ایم او کلگام تھینک یو سو مچ اور سیکنڈ سیشن میں ہم نے جو فرسٹ ایڈ ٹریننگ یہاں پہ رکھی ہے ڈرائیورس کے لیے کیونکہ کبھی بھی دیکھیں لائف از انپریڈکٹیبل کبھی بھی کوئی بھی ایمرجنسی سچویشن جو ہے وہ کریپ اپ ہو سکتی ہے تو ویسی سچویشن کے ساتھ کس طرح ڈیل کرنا ہے کہ اس سے پہلے کہ پراپر میڈیکل اٹینشن ہم اس سچویشن میں ہم جو ہے اس وکٹم کو پرووائڈ کریں اس سے پہلے ہم نے جو ہے اپنے بیسس پہ کیا جو ہے اسٹیپس لینے ہیں تاکہ اس کی جان جو ہے بچ سکے تو فرسٹ ایڈ ٹریننگ اینڈ سیکنڈلی سی پی آر ٹریننگ وچ از ایکچولی بی ایل ایس بیسک لائف سپورٹ سسٹم ٹریننگ تو یہ چیزیں جو ہے ہم نے کلگام کے ٹرانسپورٹرس اور جو ڈرائیورس ہیں ان کے لیے یہاں پہ آرگنائز کیا آرگنائزیشن اینڈ سیکنڈلی جو ایس ڈی آر ایف کے امپلائیز ہیں ان کا اور موسٹ امپورٹنٹلی جو ہمارے پاس جو میڈیکل ٹیم ہے میں ان کا بھی شکر گزار ہوں تھینک یو سو مچ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ صبح جو ہے وہ گھر سے نکلتے ہیں اور آپ کوئی بھی گاڑی ہائر کرتے ہیں یا خود ہی اپنی کوئی لفٹ آپ کے پاس ہے تو ایک تو یہ ہے کہ دیکھیے زندگی تو انپریڈکٹیبل ہے زندگی اور موج ہے وہ اللہ کی دست قدرت میں ہے ٹھیک ہے بٹ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں اپنے بیسس پہ جو ہے وہ کرنی ہے ٹھیک ہے ہمارا دین بھی ہمیں جو پرہیزگاری کا جو ہے وہ سبق دے رہا ہے ٹھیک ہے تو گھر سے جب آپ نکلیں تو اسٹرکٹلی ٹریفک رولس ٹریفک نارمس کو آپ فالو کریں چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں چھوٹے چھوٹے جو اسٹیپس ہیں سیٹ بیلٹ پہننا ہیلمٹ پہننا اینڈ آل دیٹ تو یہ چیزیں جو ہے ہم نے بیسیکلی جو ہے وہ ان چیزوں کو اسٹرکٹلی فالو کرنا ہے اور اگر آپ کی وجہ سے کسی کی جان بچتی ہے تو آئی تھنک جو ہے آپ پوری انسانیت کے لیے جو ہے وہ جی سر روڈ وکٹم انڈر روڈ ایکسیڈنٹ وکٹم فنڈ اگر کوئی بندہ جو ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے چاہے وہ پیسنجر ہو یا پیڈیسٹرین ہو کوئی بھی ہو تو اس کو ہم جو ہے 1,00,000 روپیز کا جو ہے وہ اوارڈ ہم دیتے ہیں ایک ایمرجنسی ایڈ ہم ان کو دیتے ہیں تو ہم نے جو اکارڈنگلی ایک کیس یہاں پہ آئیڈینٹیفائی کر دیا ہے اور ہم نے ان کو جو ہے 1,00,000 روپیز جو ہے وہ ڈی سی صاحب نے ان کو جو ہے وہ دے دیا ہے تھینک یو